अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नमाज ईद कैसे पढ़ें, प्रैक्टिकल वीडियो है। मैं आप लोगों को पढ़कर दिखाने जा रहा हूँ। ईद की नमाज की नीयत कैसे करेंगे, इसमें जो ज़ायद तकबीरात कही जाती हैं उन तकबीरात की तरतीब क्या है, यानी कौन सी तकबीर पर हमने हाथ छोड़ देने हैं, कौन सी तकबीर पर हाथ बांध लेने हैं, इमाम के इक्तदा में इमाम के पीछे हमने ईद की नमाज कैसे अदा करनी है, हमने क्या पढ़ना है, कहाँ खामोश रहना है, A to Z मुकम्मल गाइड करने जा रहा हूँ। मुझे उम्मीद है अगर आप ये वीडियो मुकम्मल देख लेते हैं तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल ईद की नमाज का तरीका बआसानी आप सीख जाएंगे। इसमें ख़ास तौर पर जो ज़ायद तकबीरात होती हैं ना, इन्हीं में ही बाज़ लोग भूल जाते हैं, गलती कर देते हैं, क्योंकि साल के बाद हमने ईद की नमाज अदा करनी होती है। तो बाज़ लोग जो है वो इमाम साहब तकबीरात कहते हैं तो वो रुकू में चले जाते हैं या एक दूसरे को देख रहे होते हैं कि कौन किस तरह से तकबीर पर क्या रिएक्ट कर रहा है, कब हाथ बांध रहा है, कब छोड़ रहा है। तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इन तकबीरात की तरतीब क्या है मैं आसान अंदाज में बिल्कुल सिंपल वे में आप लोगों को समझाने जा रहा हूं। देखिए, सबसे पहले हमने नियत करनी है और नियत जो है वो हमने इमाम की इक्तदा की करनी है। इन्नमल अमालु बिन्नियात, अमाल का दारो मदार नियत पर है। नियत ये जरूरी है। अब नियत है क्या? नियत असल दिल का पुख्ता इरादा है। जुबान से अल्फाज अदा करके नियत करना ये कोई जरूरी नहीं है, लेकिन बाद लोग कहते हैं कि हम अल्फाज अदा करके नियत करेंगे, तो आप यूं भी अल्फाज अदा कर सकते हैं। नियत की मैंने 2 रकात नमाज ईद उल फित्र की अल्लाह की रजा के लिए, ज़ायद 6 तकबीरें भी कह सकते हैं, और इसी तरह इमाम के इक्तदा की, पीछे इस इमाम के इक्तदा की ये नियत हमने ज़रूर करनी है। नियत हो गई। नियत करने के बाद हम जो है वो वेट करेंगे, इमाम साहब तकबीर तहरीमा कहकर नमाज शुरू करेंगे। अच्छा, इसमें इकामत नहीं होती, यानी सफ़े दुरुस्त करेंगे, डायरेक्ट नमाज शुरू होगी, ठीक है ना। इमाम साहब जो है वो तकबीर तहरीमा कहकर नमाज शुरू करेंगे। हमने भी इमाम की इक्तदा में तकबीर तहरीमा कहकर अल्लाहु अकबर कहकर नमाज शुरू करनी है। अच्छा, इसमें आपने ये गलती बिल्कुल नहीं करनी कि इमाम की तकबीर तहरीमा से आप आगे बढ़ जाएं। यानी बाज़ लोग होता है ना कि इमाम साहब अल्लाहु अकबर इस तरह, लेकिन बाज़ लोग क्या करते हैं जल्दबाजी में अल्लाहु अकबर। अगर आप इमाम की तकबीर तहरीमा कहने से पहले आपने तकबीर तहरीमा कह ली, यानी आप इमाम से आगे बढ़ गए, तो आपकी नमाज ही नहीं होगी। तो इस चीज़ का आपने ख्याल करना है, जल्दबाजी नहीं करनी। इमाम साहब तकबीर तहरीमा कह लें, उसके बाद फिर हमने अल्लाहु अकबर कहकर तकबीर तहरीमा से नमाज शुरू करनी है। अब जब यहाँ पर पहली तकबीर हमने तकबीर तहरीमा कहकर हाथ बांध लिए, तो यहाँ पर इमाम साहब भी सना पढ़ेंगे, मुक्तदी के लिए भी हुक्म है सना पढ़ेगा, यानी सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। सना कंप्लीट करने के बाद हम खामोश हो जाएंगे, आगे ताउज़ तस्मिया या सूरह फातिहा बिल्कुल नहीं, बल्कि हम सना पढ़ने के बाद हम खामोश हो जाएंगे। अब इमाम साहब सना कंप्लीट करने के बाद 3 तकबीरें कहेंगे, 3 तकबीरात होंगी, ठीक है ना। इमाम साहब पहली तकबीर कहेंगे अल्लाहु अकबर, हाथ छोड़ दिए। अब इनको आपने समझना है, ठीक है ना। पहली तकबीर पर हाथ छोड़ दिए, दूसरी तकबीर अल्लाहु अकबर, हाथ छोड़ दिए, फिर तीसरी मर्तबा इमाम साहब अल्लाहु अकबर कहेंगे, अल्लाहु अकबर, हाथ बांध लेंगे। अच्छा, बाज़ लोग तकबीरात कहते नहीं हैं, जब उनसे पूछा जाए कि आपने तकबीरात, वो कहते हैं कि हम दिल ही में कह रहे थे। तो दिल ही में कहना ये दुरुस्त नहीं है, ठीक है ना। आप भी तकबीरात कहेंगे, यानी बुलंद आवाज से तो नहीं, लेकिन आहिस्ता आवाज में मुक्तदी भी तकबीरात कहेगा। अब तीसरी तकबीर पर हाथ बांध लिए, अब हम खामोश हो जाएंगे। इमाम साहब जो है आगे आऊज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह, फिर उसके बाद सूरह फातिहा की मुकम्मल तिलावत करेंगे बुलंद आवाज से, उसके बाद फिर कोई साथ सूरत मिलाएंगे। सूरत कंप्लीट करने के बाद इमाम साहब तकबीर कहते हुए रुकू में जाएंगे। हमने भी इमाम के इक्तदा में अल्लाहु अकबर कहते हुए रुकू में चले जाना है। अब यहाँ पर रुकू की तस्बीह हम पढ़ेंगे सुब्हान रब्बियल अज़ीम 3 मरतबा। उसके बाद इमाम साहब समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहेंगे, हमने भी रब्बना वलकल हम्द ये कहना है। उसके बाद फिर हम सजदे में जाएंगे, यानी इमाम साहब सजदे में जाएंगे, हमने भी इमाम के इक्तदा में दोनों सजदे करने हैं। सजदे की तस्बीहात हमने भी पढ़नी है, इमाम साहब ने भी पढ़नी है, ठीक है ना। उसके बाद फिर दूसरी रकात में जब खड़े होंगे, यानी दोनों सजदे कर लिए, अल्लाहु अकबर कहकर इमाम साहब दूसरी रकात में पहुंचे। हम भी जब दूसरी रकात में पहुंचेंगे तो हमने कुछ भी नहीं पढ़ना। पहली रकात में तो हमने सना पढ़ी थी, दूसरी रकात में हम खामोश रहेंगे। इमाम साहब बुलंद आवाज से
قراءت کریں گے، یعنی سب سے پہلے یہاں پر قراءت ہوگی۔ پہلی رکعت میں ثنا پڑھنے کے بعد 3 تکبیرات ہوئی تھی، اس کے بعد پھر قراءت، لیکن دوسری رکعت میں جب کھڑے ہوں گے تو امام صاحب سب سے پہلے قراءت کریں گے، مکمل سورہ فاتحہ بلند آواز سے پڑھیں گے، اس کے ساتھ کوئی سورت ملائیں گے، اس کے بعد پھر تکبیرات ہوں گی، 3 تکبیرات یہاں پر بھی ہوں گی۔ کیسے؟ یعنی امام صاحب سورہ فاتحہ اور سورت ملا لی انہوں نے، تو اس کے بعد پھر وہ اللہ اکبر تکبیر کہیں گے۔ اب ہم نے رکوع میں نہیں جانا، بلکہ 3 تکبیرات ہوں گی یہاں پر۔ 3 تکبیر، پہلی تکبیر پر اللہ اکبر، ہاتھ چھوڑ دیے، پھر دوسری تکبیر اللہ اکبر، ہاتھ چھوڑ دیے، پھر تیسری مرتبہ اللہ اکبر، ہاتھ چھوڑ دیے۔ تینوں تکبیروں پر ہم نے ہاتھ چھوڑ دینے ہیں۔ اس کے بعد پھر امام صاحب چوتھی مرتبہ کہیں گے اللہ اکبر۔ اب چوتھی تکبیر پر امام صاحب اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں چلے جائیں گے۔ ہم نے بھی امام کے اقتداء میں رکوع کرنا ہے، رکوع کی تسبیحات پڑھیں گے، سمع اللہ لمن حمدہ امام صاحب کہیں گے، ربنا ولک الحمد ہم کہیں گے۔ اس کے بعد پھر دونوں سجدے ہوں گے، دونوں سجدے کی تسبیحات امام بھی پڑھے گا، مقتدی بھی پڑھے گا۔ پھر قاعدہ بیٹھیں گے، یہاں پر التحیات یعنی تشہد، درود اور دعا پڑھ کر ہم خاموش ہو جائیں گے، امام صاحب کا انتظار کریں گے۔ امام صاحب دعا پڑھنے کے بعد دائیں بائیں سلام پھیریں گے، ہم نے بھی امام کے اقتداء میں دائیں بائیں سلام پھیر دینا۔ یہ عید کی نماز کا بالکل آسان سا طریقہ ہے۔ میں بالکل مزید آسان کر دیتا ہوں۔ دیکھیں تکبیرات جو ہے نا، پہلی رکعت میں جب ہم ثنا پڑھ لیں گے، اس کے بعد پھر امام صاحب 3 تکبیریں کہیں گے، 2 تکبیروں پر ہم نے ہاتھ چھوڑ دینے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ تیسری تکبیر پر اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ لینے ہیں۔ اب دوسری رکعت میں امام صاحب سب سے پہلے قراءت کریں گے، اس کے بعد پھر 3 تکبیریں کہیں گے، اللہ اکبر، ہاتھ چھوڑ دیے، اللہ اکبر، ہاتھ چھوڑ دیے، اللہ اکبر، ہاتھ چھوڑ دیے، پھر چوتھی مرتبہ اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں چلے جانا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ عید کی نماز کا طریقہ ہے۔ اس کے بعد پھر امام صاحب خطبہ ارشاد فرمائیں گے۔ خطبہ بہت سارے لوگ نہیں سنتے اور نہ دعا میں شریک ہوتے ہیں، جیسے ہی 2 رکعت پڑھی فوراً سے نکل گئے مسجد سے، تو ایسا بالکل نہیں کرنا۔ خطبہ بھی سنیں اور اس کے بعد پھر دعا میں بھی شریک ہوں، ٹھیک ہے نا۔ اجتماعی دعا ہوتی ہے تو وہ ایک قبولیت کی گھڑی ہوتی ہے، تو اس لیے آپ نے دعاؤں میں ضرور شریک ہونا ہے۔ مجھے بھی اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھے گا، اس کلپ کو شیئر کر دیجیے گا، لائک کر دیجیے گا، پسند آنے کی صورت میں چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہیں بھولیے گا۔ اس وقت میرے ہاتھ میں جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ ہے نور الایمان اکیڈمی کی طرف سے ملنے والا نور العود۔ بہت سے لوگ عود کا نام سنتے ہی گھبرا جاتے ہیں، سمجھتے ہیں کہ شاید یہ بہت ہی تیز، بھاری یا سر چکرانے والی خوشبو ہوگی، لیکن نور العود ایسا بالکل نہیں ہے۔ یہ عود سے تیار کردہ ضرور ہے، لیکن اس میں خوبصورت مٹھاس، لطافت اور روحانی سکون کا احساس ہوتا ہے۔ ایک ایسی خوشبو ہے کہ جب آپ اسے لگا کر آفس میں یا کسی بھی ایونٹ پروگرام وغیرہ میں جائیں گے تو لوگ آپ سے پوچھے بغیر نہیں رہ سکیں گے، لوگ آپ سے پوچھیں گے ضرور۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشبوؤں میں عود بھی استعمال فرمایا ہے، اور نور العود اسی سنت کو آج کے انداز میں زندہ کرنے کی ایک خوبصورت کوشش ہے۔ اسے میرے کہنے پر ایک مرتبہ آپ ضرور ٹرائی کیجیے گا، انشاءاللہ عز و جل آپ کو یہ ضرور پسند آئے گا۔ لیکن پھر بھی اگر آپ کے مزاج پر یہ خوشبو پورا نہیں اترتی تو کوئی مسئلہ نہیں، گھبرانے والی بات نہیں ہے، ہماری ریفنڈ پالیسی ہے، آپ ہمیں یہ ریٹرن کر دیں، انشاءاللہ عز و جل آپ کے پورے پیسے آپ کو واپس کر دیے جائیں گے۔